अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम राबील हम आज से ये जी नाजरीन, आज हम काफ़ी दिनों बाद बात करेंगे। मैं बहुत इश्यू सुन रही हूँ, बहुत सारे ऐसे प्रोपोगंडे किए जा रहे हैं। आपने देखा होगा कि पड़ोसी ममालिक किस तरह हम पे इल्ज़ामात लगा रहे हैं। कभी वो पानी बंद करने का कह रहे हैं, तो कभी वो कश्मीर पे बात कर रहे हैं, कभी वो मुआहदों का कह रहे हैं, कभी वो कुछ कह रहे हैं। नाजरीन, वो हमें जानबूझकर तंग करने की कोशिश कर रहे हैं। और आपने ये भी सुना होगा कि इसराइल से जो है, वो इसराइल के जो है वज़ीर ख़ारजा सुनने में आया है कि वो इंडिया में आए हुए हैं और वो चाह रहे हैं कि पाकिस्तान में कुछ ऐसा हलचल हो, कुछ इस तरह हो कि उन पर इल्ज़ाम लगे और जंग शुरू हो। और उनको ये नहीं पता कि अगर जंग शुरू होगी तो इसमें सबसे बड़ी जो मात है, जो सबसे बड़ी जो नुकसान है, वो इंडिया को ही उठाना पड़ेगा। पाकिस्तान का इसमें कोई नुकसान नहीं होगा। पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान की आवाम हर वक्त तैयार बैठी है और हर वक्त वो अपनी जान हथेली पर रख के बैठे हैं। इंडिया ये समझता है कि अगर हम खामोश है तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। आपने सुन देखा होगा कि मैंने इससे पहले भी जो प्रोग्राम किए थे, मैंने उसमें भी बताया था कि इंडिया अपने जो ओछे अटकंडों और जो है वो बदतमीज़ी से वो बाज नहीं आ रहा। अभी पहलगाम पर उन्होंने खुद अपनी ही पीजीबी जो उनकी अपनी जो है एक तंजीम है, उन्होंने खुद एक दहशत गर्दों की जो एक तंजीम बनाई हुई है जो उनके अपने भी बंदों को ख़त्म करती है, अपने मुल्क में भी दहशत गर्दी करती है। तो उसी तंजीम ने अब एकदम से पहलगाम पर वार किए, वहाँ पे दहशत गर्दी की, उनके फ़ौजियों को मारा और उसका सारा इल्ज़ाम उन्होंने उठा के एक बने बनाए प्लान के तहत उन्होंने पाकिस्तान पे लगा दिया। और फिर पाकिस्तान पर हमला करने की कोशिश की जा रही है। तो कभी पाकिस्तान को वो धमकियां दे रहे हैं कि हम पानी बंद कर देंगे, कभी वो कह रहे हैं कि हम कश्मीर का जो है वो मुआहदा भी आपके साथ ख़त्म कर देंगे, सीधा ताज मुआहदा। वो कैसे ये सब कर सकते हैं नाज़रीन? वो कुछ भी नहीं कर सकते, वो सिर्फ बातें कर रहे हैं पाकिस्तान को डराने धमकाने के। हालांकि वो जानते हैं कि पाकिस्तान नहीं डरता, यहाँ की आवाम नहीं डरती। वो यहाँ की आवाम जो है वो तो ऑलरेडी यहाँ पे बैठी है कि आप आएँ हमारे साथ लड़ें। वो तो चाहते हैं कि ये लड़ाई हो और इंडिया जो है वो सफा सीधे ख़त्म हो जाए। नाज़रीन, आपने देखा होगा वहाँ की आवाम भी किस तरह की पाकिस्तान को धमकियाँ लगा रही हैं, बातें कर रही हैं। कभी चाय वाली कोई वीडियो आ रही है तो कभी कोई हेयर वीडियो आ रही है। मैं चाय वाली वीडियो पे भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन आज मैं अभी आपको ये बताना चाहूँगी कि उनकी अपनी जो आवाम है, जो उनके पंडित हैं, उनका एक बयान आया है। मैं आपको वो भी दिखाती हूँ, सुनाती हूँ। बड़ी अजीब बात है। उन्होंने ये कहा है कि आप हर बार पाकिस्तान पे क्यों डाल देते हैं। वो सीधा नहीं कह रहे, लेकिन उनका बात घुमा के कहने की एक ही मकसद है कि आपको अगर पहले ही पता चल जाता है कि पाकिस्तान ने ये सब करना है तो फिर आप पाकिस्तान के ऊपर वार क्यों नहीं करते, उनसे जंग क्यों नहीं करते। हालांकि उनको ये पता है कि हमारी जो अपनी तंजीम है बीजीपी, वो खुद ही ये सब कर रही है। तो उसको वो मानने से इनकार है, क्योंकि वो इस टाइम इसराइल का जो बंदा इंडिया में आ चुका है, वो पाकिस्तान में ये हालात ख़राब करवा रहे हैं, वो जानबूझकर। क्योंकि वो इसराइल नहीं चाहता कि पाकिस्तान और बाकी कंट्रीज़ का ध्यान उस तरफ जाए, क्योंकि इसराइल जो गजा और फ़लस्तीनियों के साथ मुजालिम कर रहे हैं, वहाँ के बच्चों के साथ, वहाँ की आवाम के साथ जो कर रहे हैं, वो कहते हैं हमारा ध्यान उनसे हटा रहे हैं, वो इंडिया को भड़का रहे हैं। बल्कि इंडिया इतना बेवकूफ़ है, जाहिल हैं वो लोग, और वो उनकी बातों में आ गए हैं और पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं। यकीन माने, आपकी जंग पाकिस्तान और भारत के दरमियान जब होगी, हलाकू खान को वो भूल जाएंगे, हिटलर को भूल जाएंगे, और उनकी मंदिरों में घंटियां बजाने वाला भी कोई नहीं बचेगा। और इस बात का वो यकीन कर लें कि वो धमकियां ना दें। हम तो धमकियां नहीं दे रहे, लेकिन हम मुसलमान कभी धमकी नहीं देता सॉरी, मुसलमान कभी धमकी नहीं देता। मुसलमान सिर्फ और सिर्फ करके दिखाता है, और इंशाल्लाह हम आपको करके दिखाएंगे। और एक दिन आपको अपने कहे हुए अल्फाज और अपनी की हुई बातें और अपने झूठे इल्ज़ामात जो आप पाकिस्तान पे लगाए हैं, उसको आपका खमियाजा भी भुगतना पड़ेगा, आपकी आवाम को, आपको, आपकी फ़ौज को। हालांकि आप जो हैं वो दूसरी कंट्रीज़ के बातों पे चल रहे हैं, आपको नहीं चलना चाहिए। कुछ अपना भी दिमाग होता है। मोदी साहब, आपका मुझे लगता है दिमाग नहीं है, कहीं और ही जा चुका है, खाली है। नाज़रीन, आपने देखा होगा वहाँ की आवाम भी किस तरह की पाकिस्तान को धमकियाँ लगा रही हैं, बातें कर रही हैं। कभी चाय वाली कोई वीडियो आ रही है तो कभी कोई हेयर वीडियो आ रही है। मैं चाय वाली वीडियो पे भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन आज मैं अभी आपको ये बताना चाहूँगी कि उनकी अपनी जो आवाम है, जो उनके पंडित हैं, उनका एक बयान आया है। मैं आपको वो भी दिखाती हूँ, सुनाती हूँ। बड़ी अजीब बात है। उन्होंने ये कहा है कि आप हर बार पाकिस्तान पे क्यों डाल देते हैं। वो सीधा नहीं कह रहे, लेकिन उनका बात घुमा के कहने की एक ही मकसद है कि आपको अगर पहले ही पता चल जाता है कि पाकिस्तान ने ये सब करना है तो फिर आप पाकिस्तान के ऊपर वार क्यों नहीं करते, उनसे जंग क्यों नहीं करते। हालांकि उनको ये पता है कि हमारी जो अपनी तंजीम है बीजीपी, वो खुद ही ये सब कर रही है। तो उसको वो मानने से इनकार है, क्योंकि वो इस टाइम इसराइल का जो बंदा इंडिया में आ चुका है, वो पाकिस्तान में ये हालात ख़राब करवा रहे हैं, वो जानबूझकर। क्योंकि वो इसराइल नहीं चाहता कि पाकिस्तान और बाकी कंट्रीज़ का ध्यान उस तरफ जाए, क्योंकि इसराइल जो गजा और फ़लस्तीनियों के साथ मुजालिम कर रहे हैं, वहाँ के बच्चों के साथ, वहाँ की आवाम के साथ जो कर रहे हैं,
وہ کہتی ہے ہمارا دھیان ان سے ہٹا رہے ہیں، وہ انڈیا کو بھڑکا رہے ہیں، بلکہ انڈیا اتنا بے وقوف ہے، جاہل ہیں وہ لوگ، اور وہ ان کی باتوں میں آ گئے ہیں اور پاکستان کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں۔ یقین مانیں اب کی جنگ پاکستان اور بھارت کے درمیان جب ہوگی، ہلاکو خان کو وہ بھول جائیں گے، ہٹلر کو وہ بھول جائیں گے، اور ان کی مندروں میں گھنٹیاں بجانے والا بھی کوئی نہیں بچے گا۔ اور اس بات کا وہ یقین کر لیں کہ وہ دھمکیاں نہ دیں، ہم تو دھمکیاں نہیں دے رہے، لیکن ہم مسلمان کبھی دھمکی نہیں دیتا سوری مسلمان کبھی دھمکی نہیں دیتا، مسلمان صرف اور صرف کر کے دکھاتا ہے، اور انشاءاللہ ہم آپ کو کر کے دکھائیں گے، اور ایک دن آپ کو اپنے کہے ہوئے الفاظ اور اپنی کی ہوئی باتیں اور اپنے جھوٹے الزامات جو آپ پاکستان پہ لگائے ہیں اس کو آپ کا خمیازہ بھی بھگتنا پڑے گا، آپ کی عوام کو، آپ کی فوج کو۔ حالانکہ آپ جو ہیں وہ دوسری کنٹریز کے باتوں پہ چل رہے ہیں، آپ کو نہیں چلنا چاہیے، کچھ اپنا بھی دماغ ہوتا ہے۔ مودی صاحب آپ کا مجھے لگتا ہے دماغ نہیں ہے، کہیں اور ہی جا چکا ہے، خالی ہے۔ ہمارے گھر میں کوئی گھٹنا ہوتی ہے تو ہم سب سے پہلے کس کو پکڑیں گے؟ سب سے پہلے تو چوکیدار کو پکڑے گا نا، کہ تم کہاں تھے، کیوں یہ گھٹنا ہو گئی تمہارے رہتے ہوئے، کس لیے تم کو رکھا تھا۔ لیکن یہاں نہیں ایسا ہو رہا ہے، یہاں جو ہے کہتے تو ہیں کہ ہم چوکیدار ہیں، لیکن چوکیداری اگر کی گئی ہوتی، ہاں چوکیدار اگر اپنے کام میں پکا ہوتا ہے تو اس کے اوپر آکرمن کر کے اس کو کوئی مار دے، لیکن پھر کہا جاتا ہے کہ اس چوکیدار نے اپنا نبھایا۔ یہاں تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، کوئی لڑا ہی نہیں ان سے، کسی نے ان کو روکنے کی کوشش ہی کہیں نہیں کی، وہ آئے، گھٹنا کی، آرام سے چلے گئے، کہیں پر ان کو کوئی بادھا نہیں ہے۔ کہاں ہے چوکیدار؟ اور چوکیدار کے بارے میں چرچا ہی نہیں ہو رہی ہے۔ اب کہہ رہے ہیں ہم ان کو سبق سکھا دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے۔ پاکستان کی دھرتی سے آئے تھے، ارے بھائی پاکستان کی دھرتی سے آئے تھے، اتنی جلدی کیسے پتہ چل گیا آپ کو؟ اور اگر اتنی جلدی آپ کو پتہ چل جاتا ہے تو گھٹنا کے پہلے کیوں نہیں پتہ چل گیا؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر پاکستان سے آئے تو پاکستان کے خلاف اچھی تگڑی کارروائی کریے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم سندھو ندی کا جل روک دیں گے، آپ کے پاس جل کو روکنے یا اس کو ڈائیورٹ کر کے اپنے ہی یہاں اپنے ہی دیش میں رکھ لینے کا کوئی اپائے ہی نہیں ہے۔ ہم نے وشیشجঞوں سے پوچھا کہ اگر ہم سندھو ندی کا جل پاکستان میں جانے سے روکنا چاہتے ہیں تو ہمارے پاس کیا ویوستھا ہے؟ انہوں نے کہا ہمارے پاس کوئی ویوستھا نہیں ہے، اگر ہم آج سے شروع کریں کہ ایسی ویوستھا ہم بنا لیں تو پیسہ کتنا لگے گا وہ تو ابھی پوچھیے ہی مت۔ اگر پیسہ پریاپت دے دیا جائے، پیسے کے کارن ایک دن بھی کام نہ رکے، تب بھی 20 سال لگے گا، تب ہم سندھو ندی کا جل روک پائیں گے۔ تو ایسی پرستھتی میں ہم یہ کہہ دے رہے ہیں کہ ہم سندھو ندی کا جل روک لیں گے، اور ٹیلی ویژن کے اینکر ہم نے سنا وہ کہہ رہے تھے بوند بوند کے لیے ترسے گا پاکستان، ایک گلاس شدھ پانی نہیں مل پائے گا، کھیتی نشٹ ہو جائے گی، بجلی نشٹ ہو جائے گی، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ گجب بتا رہے تھے، ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے پیاس تو لگ ہی گئی پاکستان کو اب۔ اور ادھر وشیشجঞ بتا رہے ہیں کہ ہمارے پاس پانی کو روک لینے کا کوئی اپائے ہی نہیں ہے۔ جی تو مودی صاحب، کیا آپ کے دماغ میں بھوسا بھرا ہوا ہے؟ کیا آپ عقل سے پیدل ہیں؟ آپ کو کوئی عقل نہیں ہے؟ آپ جب آپ کا دل کرتا ہے آپ پاکستان کے اوپر الزامات لگا دیتے ہیں، آپ کو ڈر نہیں لگتا کہ آپ کی عوام، آپ لوگ، ہم پاکستان کی ایک جو ہے وہ بھوک پہ ہیں، ایک جو وار پہ ہیں، پاکستان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، پاکستان کی عوام کو کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ آپ پاکستان سے جنگ کرنا چاہتے ہیں؟ سیدھا سیدھا بول دیں کہ ہمیں آپ سے جنگ کرنی ہے، ہم تو تیار بیٹھے ہیں، ہماری عوام بھی تیار بیٹھی ہے۔ اب جب آپ اس طرح بہانے کریں گے، الزامات لگائیں گے، تو پھر ہم خاموش تو نہیں بیٹھیں گے۔ جواب تو ہمارے پاس بھی ہے، لیکن جواب آپ کو تھوڑی دیر سے ملے گا۔ پہلے اپنے پنڈت سے صاحب کا بیان تو سنیں، وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ جب آپ کے لوگوں کو سچائی پتہ ہے تو پھر پاکستان پہ الزامات لگانے کی جواز کیا بنتا ہے؟ کیا اسرائیل سے کھا کھا کے آپ کا پیٹ نہیں بھرا؟ مجھے تو لگتا ہے نہیں بھرا، یہ بھر چکا ہے۔ اب آپ کو وہ ڈنڈا دے چکے ہیں کہ ہاں اگر آپ پیچھے ہٹے تو آپ کی خیر نہیں۔ اپنے ملک کو بچاتے بچاتے یہ نہ ہو کہ آپ اسرائیل سے بچائیں، پاکستان اس کو ختم کر دے۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان رابیل سید کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔